बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब भी नया साल आता है, एक बहस छिड़ती है सोशल मीडिया के ऊपर। और वो बहस क्या होती है कि जी हम हैं मुसलमान, हमारा साल शुरू होता है मुहर्रमुल हराम से, इसलिए हम इसकी मुबारक नहीं देते। अब मेरा सवाल उन लोगों से है कि क्या मुहर्रमुल हराम से जब साल शुरू होता है तो उस साल की मुबारक देना ये सुन्नत अमल है? आका अलैहिस्सलाम ने ऐसा किया, सहाबा इकराम ने ऐसा किया? उनके पास जवाब नहीं है इस बात का, कतई नहीं किया। और इस साल को काफिरों का साल कह देना, यानी कि जो ईसवी सन है इसको काफिरों की सन कह देना, काफिरों का साल कह देना और खुद का साल वो बना देना, ये एक बड़ी ही गलत बात है। इसलिए कि मुख्तलिफ कैलेंडर हैं, जैसे इस्लामी या हिजरी कैलेंडर आप कह लें, ईसवी कैलेंडर कह लें, इसी तरह देसी महीने हैं उनका कैलेंडर है, एक नेपाली कैलेंडर भी है। तो ये मुख्तलिफ कैलेंडर हैं जो दुनिया में राइज हैं और उनके मुताबिक उनके महीने और मुख्तलिफ औकात में वो साल शुरू होते हैं। इसी तरह जिस तरह इस्लामी साल का आगाज़ मुहर्रम से होता है, ईसवी का आगाज़ जनवरी से होता है। अब इन दोनों में कोई फ़र्क नहीं है ख़ास तौर के ऊपर कि उसकी मुबारक देना सवाब का काम, इसकी मुबारक देना हराम का। कोई ऐसा फ़र्क नहीं है। उसकी वजह यह है कि इस साल की जो मुबारक दी जाती है ये कोई मजहबी मामला तो है नहीं है। एक नया साल आने की लोग मुबारक देते हैं, तो इसमें कोई कबाहत नहीं है, हराम नहीं है, कोई मकरूह तहरीमी बात नहीं है। हाँ, एक चीज़ आ सकती है, आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा ये कह सकते हैं कि ये मुशाबहत है कुफ़ार के साथ, ये मुशाबहत है कुफ़ार के साथ। इससे ज़्यादा आप कुछ नहीं कह सकते। लेकिन चलिए उन्हीं लोगों से अगर आप सवाल कर लें जो आपको मना कर दे कि जी आप इस साल की मुबारक ना दें, अच्छा इसका मतलब ये नहीं है कि मुबारक ज़रूर देनी है। मेरा मकसद ये है कि मैं उन लोगों की बात का रद्द कर सकूं जो महज किसी मुसलमान का एक मैसेज देखने के बाद वो उसके ऊपर फतवे लगाना शुरू कर देते हैं। चलिए उन लोगों से ही मैं बात करता हूं जो अमूमन हमें वो शेयर करते हैं कि हमारा साल नहीं है, कुफार का साल है। उनसे पूछता हूं कि ये बताइए कि ये शमसी साल गिना जाता है और हिजरी साल जो होता है वो कमरी होता है। उसका ताल्लुक कमर चांद के साथ होता है और इसका ताल्लुक सूरज के साथ होता है, इसका ताल्लुक शम्स के साथ होता है। अब पहली बात तो ये बताइए, गौर कीजिए, चांद को पैदा करने वाला कौन है और सूरज को पैदा करने वाला कौन है? इस चांद और सूरज के निज़ाम को बनाने वाला कौन है? दोनों का खालिक अल्लाह है और दोनों को ही अल्लाह ने बनाया है और दोनों के मकासद अपने अपने हैं। चांद का मकसद अपना है, सूरज का मकसद अपना है, दिन के मकासद और हैं, रात के मकासद और हैं। हर चीज़ के अपने मकासद फ़वाइद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रखे हुए हैं। तो ये कैसे हो गया कि जो महीना जो साल चांद से शुरू होगा वो मुसलमानों का, जो सूरज से शुरू होगा शमसी साल होगा वो ईसाइयों का या वो कुफार का होगा? ये गलत चीज़ है। वो साल भी, वो दिन भी उस तरह से आप गिनोगे वो भी अल्लाह के हैं और इस तरह से गिनोगे ये भी अल्लाह के हैं। हाँ जी, दोनों चीज़ें। और उन लोगों से दूसरी बात यह अमूमन जब बहसें लोग करते हैं लेकिन उनको पता नहीं होता कि इस्लामी साल या हिजरी साल या कमरी साल उसका सन कौन सा जा रहा है, उसकी तारीख क्या है। अब देखिए बच्चा पैदा हुआ, उसकी तारीख पैदाइश क्या हमने कभी लिखवाई वहाँ पर जाकर कि जी लिखें 12 रबीउल अव्वल को ये बच्चा पैदा हुआ? कभी भी नहीं लिखा जाता। बताया जाता है 22 फरवरी को पैदा हुआ, बताया जाता है 21 जून को पैदा हुआ, बताया जाता है इतनी दिसंबर को पैदा हुआ। सन कौन सी है? क्या वहाँ पर बताया गया 1420 है, 1430 है, 1440 है? नहीं बताया जाता। बताया जाता है 2010, 2020, 2021, 2022, 2023। अब अगर इतना ही ये एक हराम काम है या ये साल बिल्कुल गलत चीज़ें हैं, शमसी साल गलत हैं, तो फिर क्यों नहीं आप अपने कैलेंडर भी वही बनाते और हर जगह के ऊपर आप इस्लामी हिजरी तारीख या कमरी तारीख को क्यों नहीं देते? कहीं भी नहीं दिया जाता, कहीं भी नहीं लिखा जाता। हर जगह के ऊपर हम इसी हिसाब से चल रहे हैं। ख़ुसूसन हम पाकिस्तान से हैं, इंडिया से मुसलमान हैं, बांग्लादेश से मुसलमान हैं।
سعودی عربیہ میں چلے وہ چلتا ہے، دوسرا بھی چلتا ہے، لیکن ساتھ یہ بھی ہے، دونوں کیلنڈر چلتے ہیں ان جگہوں کے اوپر بھی۔ اگر کوئی ہجری کیلنڈر کو چلاتا ہے تو ساتھ میں یہ شمسی کیلنڈر جو ہے، عیسوی کیلنڈر جو ہے، اس کو بھی چلایا جاتا ہے۔ یہ دونوں چیزیں تو چلتی ہیں کٹھی کٹھی، ساتھ ساتھ ہیں۔ تو پھر یہ کیا ہو گیا کہ ہم ایک چیز کو پروموٹ کرتے ہیں، دوسرے کو ہم کہہ دیتے ہیں نہیں جی یہ حرام ہے، یہ جائز نہیں ہے۔ یہ بالکل غلط بات ہے۔ ہاں، اس موقع کے اوپر جو کچھ کیا جاتا ہے آپ اس کی نفی کر سکتے ہیں کہ نیو ایئر نائٹ میں جو کچھ ہوتا ہے، شراب ہے، شباب ہے، جو کچھ ہنگامے ہیں، فائرنگ ہے اور بےہودگیاں ہیں، آپ ان کا رد تو کر سکتے ہیں، لیکن اس کو بالکل حرام کہہ دینا کہ جی نیو ایئر جو ہے یہ تو ہے ہی حرام، یہ آنے والا سال تو ہمارے لیے اس کی دعا کرنا یا اس کو آپ نے اس کی مبارک دے دی جس نے، وہ تو گیا بیچارہ، دین سے نکل گیا۔ ایسا نہیں ہے۔ جب نیا چاند آتا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے دعا کرتے۔ آپ بھی نئے سال پہ دعا کریں، اپنے لیے، اپنے عزیز و اقارب کے لیے، دوستوں کے لیے۔ پچھلی زندگی کو دیکھیں کہ میں نے پچھلے سال میں کیا کھویا، کیا پایا، کیا کیا، کیا نہیں کیا، اور اس سال کے کچھ گول اپنے لیے بنائیں کہ ہم نے اس سال میں یہ کام کرنے ہیں۔ لیکن یاد رکھیے ہر کام اچھائی والا سوچے اور دعا کرے اللہ رب العزت سے کہ یا اللہ پچھلے سال میں جو مجھ سے کمیاں ہوئیں، کوتاہیاں ہوئیں، غلطیاں ہوئیں، گناہ ہوئے، ان سب سے توبہ، اور سچی توبہ، پورے یقین کے ساتھ توبہ۔ اور یہ جو 24 آ گیا ہے میرے لیے، اس کو میرے لیے خیر و برکت کا ذریعہ بنا دے، میرے لیے کامیابی کا ذریعہ بنا دے، میرے لیے دنیا اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ بنا۔ ساتھ میں یہ بھی عزم کرے کہ پچھلے سال میں جن دوستوں سے، رشتہ داروں سے، عزیزوں سے لڑائی تھی، جھگڑا تھا، بول چال ختم تھی، اس سال میں وہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی، اور یہ سال محبت کا سال ہوگا، پیار کا سال ہوگا، ایک دوسرے کے ساتھ اچھے تعلقات کا سال ہوگا۔ اگر آپ یہ ساری چیزیں دیکھتے ہیں، سمجھتے ہیں اور ان کے اوپر عمل کرتے ہیں تو یقین مانیے یہ 2024 آپ کے لیے رزق سے بھرپور سال ہوگا، خیر و برکت کا سال ہوگا، عروج کا، ترقی کا سال ہوگا۔ جو چیزیں پچھلے سالوں میں آپ کو نہیں ملیں وہ چیزیں ضرور ملیں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت کا خاص فضل، کرم آپ کے اوپر ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ اس لیے مبارک دینا کوئی منع نہیں ہے، مبارک اس انداز میں دیں کہ اللہ تعالیٰ یہ آنے والا سال آپ کے لیے مبارک کرے، اس میں آپ کے لیے خیریں ہوں، دوسرے مسلمانوں کو سب کو خیر و برکت کی آپ دعا بالکل دے سکتے ہیں، قطعی طور کے اوپر منع نہیں ہے۔ صرف ان خرافات سے بچیے جو خرافات کی جاتی ہیں۔ پاکستان میں بھی بہت زیادہ خرافات اب اس موقع کے اوپر ہو گئی ہیں، فائرنگ بہت زیادہ ہونے لگ گئی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں بڑے شہروں کے اندر خصوصی طور کے اوپر پوری رات ہلہ گلہ، اور بہت زیادہ لوگ شراب کا انتظام کر لیتے ہیں۔ اس طرح کے دوسرے کام بہت زیادہ غیر قانونی کام بھی ہوتے ہیں، غیر شرعی کام بھی ہوتے ہیں۔ ان چیزوں سے بچنا ہے، وہ چیزیں تو قطعی طور کے اوپر منع ہے، حرام ہے، وہ تو آپ نہیں کر سکتے، کسی صورت میں بھی نہیں کر سکتے، لیکن دعا آپ کو منع نہیں ہے۔ دعا کیجئے، سب کے لیے کیجئے، پاکستان کے لیے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس سال کو پاکستان کے لیے عروج کا، ترقی کا سال بنا دے، اور پورے عالم میں پاکستان کا ڈنکا بجے، پاکستان کی عظمت سب کے سامنے ہو، اور پاکستان پوری دنیا کے اوپر اپنا نام بنائے، عزت کمائے، پاکستانی پاسپورٹ کی عزت ہو ہر جگہ کے اوپر، اور پاکستان ایک خوشحال ملک بن جائے۔ دعا کریں گے، میرے لیے بھی کیجیے گا، سب کے لیے کیجیے گا، اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ رب العزت 2024 کو آپ کے لیے بہت زیادہ خیر، بہت زیادہ برکت کا ذریعہ بنائے۔ جو کچھ آپ کو پچھلی زندگی میں نہیں ملا، اللہ رب العزت اس سال میں آپ کو عطا فرمائے۔ اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ ناصر۔